बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है लंग्स। लंग्स मतलब कि फेफड़े। व्हेन वी ब्रीथ, जब हम सांस लेते हैं, विच पार्ट ऑफ आवर बॉडी इज फिल्ड विद एयर, तो हमारे जिस्म का कौन सा हिस्सा हवा से भर जाता है? इसका आंसर है लंग्स मतलब कि फेफड़े हवा से भर जाते हैं जब हम सांस लेते हैं। ड्यूरिंग ब्रीथिंग एयर इंटर्स इन आवर लंग्स, जब हम सांस लेते हैं तो जब हम सांस लेते हैं, ईयर इंटर्स, तो हवा हमारे लंग्स में आ जाती है, मतलब कि फेफड़ों में आ जाती है। थ्रू नोज़, किसके ज़रिए? नोज़, नाक और विंड पाइप, हवा की नाली के ज़रिए। और ट्रेकिया, इसको आप दूसरा नाम भी दे सकते हैं विंड पाइप को, ट्रेकिया। लंग्स आर सराउंडेड बाय द रिब्स, फेफड़े जो हैं उसकी इर्द गिर्द जो होते हैं वो रिब्स होते हैं, मतलब कि फेफड़े रिब्स के दरमियान में होते हैं, उसके इर्द गिर्द रिब्स होते हैं। एंड कीप ऑन एक्सपेंडिंग एंड कंट्रैक्टिंग, और उसका काम होता है कि उसके ज़रिए फिर फेफड़े जो हैं वो एक्सपेंडिंग मतलब कि फैलते हैं, एंड कंट्रैक्टिंग और सिकुड़ते हैं। The exchange of oxygen between blood and air takes place in the lungs. जहाँ गैसों का तबादला जो तो होता है वो कहाँ पे होता है? वो लंग्स में होता है। ये MCQs में आ सकता है। The exchange of gases, या इस तरह भी आ सकते हैं, the exchange of oxygen between blood and air, तो वो कहाँ पे होता है? वो लंग्स में होता है। When they expand, यहाँ पे गिवन है, तो वो जब वो फैलते हैं, जब हमारे फेफड़े फैलते हैं, वी इनहेल हेयर, तो हम क्या करते हैं? तो उस टाइम हम हवा को अंदर ले आते हैं। इनहेल मीन्स हवा का अंदर ले आना। एयर इज एक्सहेल्ड, और जब हम हवा को बाहर निकालते हैं, बाहर की तरफ निकालते हैं, व्हेन दे कंट्रैक्ट, तो वो क्या करते हैं? वो सिकुड़ते हैं, मतलब कि वो बंद होते हैं, सिकुड़ जाते हैं। इसके बाद हमारा टॉपिक है हार्ट। हार्ट मीन्स दिल। दी हार्ट इज़ सराउंडेड बाय द रिब्स। हार्ट जो हैं वो भी मतलब कि उसके इर्द गिर्द रिब्स होते हैं, वो रिब्स के अंदर होते हैं। द हार्ट वर्क्स कंटिन्यूसली लाइक ए पम्प थ्रू आउट द लाइफ, और हार्ट जो होता है वो काम करता है कंटिन्यूसली, हमेशा लगातार, लाइक ए पम्प, जिस तरह का एक पंप होता है, थ्रू आउट द लाइफ, पूरी लाइफ के लिए। द मसल ऑफ द हार्ट कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स, एंड मसल जो होते हैं हार्ट के, मतलब यहाँ से हम फिर ये कंसेप्ट भी क्रिएट कर सकते हैं कि हार्ट जो होता है वो मसल से बना होता है, मतलब कि मसल जो होते हैं हार्ट के वो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होते हैं। इट सर्कुलेट्स ब्लड ऑल ओवर द बॉडी थ्रू ब्लड वेसल्स, और ये मेन वर्क है हार्ट का, ये मेन वर्क है कि वो खून को पूरी जिस्म में ले जाता है। किसके ज़रिए? मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ब्लड वेसल्स के ज़रिए, रगों के ज़रिए। इसके बाद है स्टमक। स्टोमिक जो है, द स्टोमिक मतलब कि मैदा। द स्टोमिक इज़ अ सेक लाइक आर्गन। स्टोमिक जो है ये एक तेली नुमा आर्गन है, उज़्ज़ू है। इट इज़ प्रेजेंट ऑन द लेफ्ट साइड बिलो द हार्ट, वो लेफ्ट साइड पे होते हैं, हार्ट भी है लेफ्ट साइड पे हैं, वो हार्ट से लेफ्ट साइड के नीचे होता है स्टोमिक। इट इज़ द बिगेस्ट पार्ट ऑफ द डाइजेस्टिव ट्रैक, और वो डाइजेस्टिव मतलब कि जो निज़ाम होता है डाइजेस्टिव सिस्टम का, उसमें जो बिगेस्ट पार्ट है वो स्टोमिक है। इट सीक्रेट डाइजेस्टिव, वो मतलब कि डाइजेस्टिव जूस, मतलब कि इस तरह HCl फॉर्म का होता है डाइजेस्टिव जूस। दी मसल ऑफ देखें, द मसल ऑफ स्टमक मूव द फूड एंड द डाइजेस्ट जूस डाइजेस्ट द फूड, मतलब कि जो मसल होते हैं स्टमक में, स्टमक के, मूव द फूड, वो खुराक को ले जाता है, एंड द डाइजेस्टिव जूस, और डाइजेस्टिव जूस डाइजेस्ट द फूड, उसके ज़रिए फिर खुराक को क्या होता है? डाइजेस्ट हो जाता है, हजम होता है। इसके बाद है मसल्स मतलब के पट्टे। द ह्यूमन बोन्स आर अटैच्ड एंड कवर्ड बाय मसल। ह्यूमन मतलब कि इंसान की जो हड्डियाँ होती हैं वो अटैच्ड एंड कवर, किसके साथ अटैच होती हैं? मसल के साथ, और कवर करती हैं वो मसल
مسل ہڈیوں کو کور کرتی ہیں. دی مسل آر سافٹ، مسل جو ہوتے ہیں وہ سافٹ ہوتے ہیں، بونز جو ہوتے ہیں وہ ہارڈ ہوتے ہیں. دی آر پنک اور ریڈ ان کلر، اس کا جو کلر ہے وہ پنک یا ریڈ ہو سکتا ہے. یو مسٹ ہیو سین دا میٹ آف کاؤ، آپ نے دیکھا ہوگا گائے کا گوشت، گوٹ اور ہین، یہ آپ نے دیکھا ہوگا. واٹ آر دیئر کلر، کہ اس کے کلر کیا ہے، مطلب کہ پنک یا ریڈ فارم میں ہوتے ہیں. مسلس پرفارم ویریس فنکشن، مسل پٹے جو ہوتے ہیں وہ مختلف کام سر انجام دیتے ہیں. مسل ورک ود دا بونز اینڈ جوائنٹس، مسلز ورک ود دا بون، مسل پٹے جو ہوتے ہیں وہ بونز اور جوائنٹس کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں. دے ہیلپ یو ٹو موو ہینڈز، آرم، فیٹ اینڈ لنگز، اور جب ہم کام کرتے ہیں وہ ہم کس وجہ سے کرتے ہیں، وہ مسل جو ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ بونز اور جوائنٹس کے ساتھ ملے ہوئے ہوتے ہیں. اس وجہ سے ہم جو چل سکتے ہیں یا مطلب کہ ہم لکھتے ہیں ہاتھ سے، ہینڈ سے، ہم کوئی بھی کام سر انجام دیتے ہیں فیٹ سے یا لیگ سے، تو وہ مسل کے ذریعے اور بونز جوائنٹس کے ذریعے. ڈیو ٹو دیز مومنٹس وی کین سیٹ، اور اس کے ذریعے ہم مومنٹ مطلب ہم بیٹھ سکتے ہیں، واک چل سکتے ہیں، رن دوڑ لگا سکتے ہیں، جمپنگ لگا سکتے ہیں، چھلانگیں لگا. اور ہارٹ پمپس بلڈ ود دا ہیلپ آف مسل، ہمارا جو دل ہے وہ پمپنگ کرتا ہے بلڈ کو ود دا ہیلپ آف مسل. پہلے بھی بتایا کہ ہارٹ جو ہوتا ہے وہ مسل سے بنا ہوتا ہے، اور ہارٹ کا جو مین ورک جو تھا وہ میں نے یہ بتایا کہ وہ باڈی کے مختلف حصوں کو خون لے جاتا ہے. تو خون جو ہے وہ کس وجہ سے لے جاتا ہے، وہ مسل کے ذریعے لے جاتا ہے. مسل موو فوڈ تھرو دا ڈائجسٹو سسٹم، مسل جو ہوتے ہیں وہ خوراک کو ڈائجسٹو سسٹم کی طرف دھکیلتا ہے یا لے جاتا ہے. اٹ از ڈیو ٹو مسل دیٹ اور لنگ ایکسپینڈ اینڈ کنٹریکٹ، اور یہ مسل کی وجہ سے ہمارا جو لنگز ہیں، پھیپھڑے ہیں، وہ ایکسپینڈ یا کنٹریکٹ ہوتے ہیں. مطلب کہ جو ہمارے لنگز کنٹریکٹ یا ایکسپینڈ ہوتے ہیں وہ بھی کس وجہ سے ہوتے ہیں، وہ بھی مسل کے ذریعے. مطلب کہ مسل اتنا امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد دیکھیں یہ ڈو یو نو میں لکھا ہے کہ آپ اس کا میں سادہ سا ایگزامپل دیتا ہوں. جب ہم کوئی یہاں پہ جو ایگزامپل ہیں ورکنگ آف مسل، جب ایک مسل کانٹریکٹ ہوتا ہے تو دوسرا ایکسپینڈ ہوتا ہے، اور جب دوسرا ایکسپینڈ ہوتا ہے تو پہلے والا کیا ہو جاتا ہے، کانٹریکٹ ہو جاتا ہے. یہاں پہ انٹرسٹنگ انفارمیشن میں ہے وین وی اسمائل، جب ہم ہنستے ہیں 14 مسلس آر نیڈڈ، تو ہنسنے کے لیے 14 مسل درکار ہوتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ہم ہنستے ہیں تو 14 مسلس جو ہیں وہ حرکت میں آ جاتے ہیں، وہ اس کی ضرورت ہوتی ہے. There are almost 600 مسل ان ہیومن باڈی، ہمارے جسم میں 600 سے زیادہ ہڈیاں ہوتے ہیں. آلموسٹ ہاف آف دا باڈی ویٹ از ڈیو ٹو مسل، اور ہمارے جسم کا نصف مطلب کہ آدھا وزن جو ہے وہ مسل کے ذریعے ہیں. اس کے بعد لاسٹ ہے برین مطلب کہ دماغ. دی برین از دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ آف آور باڈی، برین جو ہے دماغ، وہ ہمارے جسم کا بہت ہی امپورٹنٹ حصہ ہے. اٹ از پریزنٹ ود ان آور اسکل، وہ کہاں پہ ہیں، وہ ہمارے کھوپڑی کے درمیان میں ہیں. اٹ کنٹرولز آل دا انفارمیشن آف آور باڈی، ہمارے جسم کی جتنی بھی انفارمیشن ہیں وہ کون کنٹرول کرتا ہے، وہ برین کنٹرول کرتا ہے. برین مطلب کہ برین کو انفارمیشن ملتی ہیں. اٹ کلیکٹس انفارمیشن فرام ڈفرینٹ پارٹس آف آور باڈی، ہمارے جسم کے مختلف حصوں سے انفارمیشن کلیکٹ کرتا ہے دماغ. اینڈ ڈیسائڈ واٹ ٹائپ آف ریسپانس آور باڈی شوڈ گیو، اور پھر وہ ہمیں فیصلہ دیتا ہے کہ ہمیں اب کیا کرنا چاہیے. اس کے بعد جو ہے پارٹس آف پلانٹس اینڈ دیئر فنکشن، وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کر لیتے ہیں.